Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Bismillahirrahmanirrahim. Student, welcome back in Programming Fundamental course. लेक्चर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं. आज के इस लेक्चर में हम प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड इट्स टाइप, सोर्स कोड वर्सेस ऑब्जेक्ट कोड एंड कंपाइलर, इंटरप्रेटर एंड असेंबलर के बारे में बात करेंगे. आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने व्यू से हमें शेयर करें और अपनी आरा के साथ हमें बताएं कि जो कमियां हैं ताकि हम उसको दूर कर सकें. तो आइए चलते हैं, हम इस लेक्चर को शुरू करते हैं. प्रोग्रामिंग लैंग्वेज जो है सेट ऑफ रिजर्व वर्ड्स, सिंबल, कोड एंड रूल टू राइट द प्रोग्राम इज कॉल्ड अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. दुनिया की कोई भी जुबान अगर आप देख लें तो उसके अंदर कुछ मखसूस अल्फाज, उसके अंदर कुछ खास किस्म के सिंबल, कुछ कोड और रूल रेगुलेशन होते हैं. इन्हीं के कंबाइन करने से लैंग्वेज बनती है. जैसा कि इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर देखा जाए तो हमारे पास इंग्लिश के अल्फाबेट ABC वगैरह उसके रिजर्व वर्ड्स हैं, और इसी तरह से उसके अंदर हमारे पास कुछ सिंबल्स हैं जैसे कि कॉमा, सेमीकोलन, कॉलन और इस तरह के सिंबल्स मौजूद हैं. इसी तरह से कुछ कोड्स भी मौजूद हैं और उनके लिखने के कुछ रूल्स हैं. उन रूल के मुताबिक हम उस लैंग्वेज को बना सकते हैं. सिमिलरली कंप्यूटर के अंदर कोई भी जुबान जो है जिसके अंदर हम प्रोग्राम लिखते हैं और वो भी सेट ऑफ रिजर्व वर्ड, सिंबल, कोड एंड रूल्स पर ही मुश्तमिल होती है. हमारे पास कंप्यूटर के अंदर जो लैंग्वेजेस इस्तेमाल होती हैं वो दो तरह की हैं. पहले को हम लो लेवल लैंग्वेज और दूसरी को हाई लेवल लैंग्वेज कहते हैं. लो लेवल लैंग्वेज को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं मशीन लैंग्वेज और असेंबली लैंग्वेज में. तो आइए देखते हैं वन बाय वन कि ये क्या है. लो लेवल लैंग्वेज जो है दैट आर नियर टू द हार्डवेयर. हार्डवेयर के नियर होने का मतलब ये है कि कंप्यूटर की अपनी जुबान, कंप्यूटर जिन चीजों को समझ सकता है वो 0 और 1 बाइनरी लैंग्वेज है. तो ऐसी लैंग्वेज जो कि कंप्यूटर के हार्डवेयर के करीब होगी, यानी इस जैसी होगी या बिल्कुल इसके नियर होगी, दैट इज कॉल्ड द लो लेवल लैंग्वेज. तो लो लेवल लैंग्वेज में से पहली लैंग्वेज हमारे पास मशीन लैंग्वेज है. मशीन लैंग्वेज के अंदर तमाम जो चीजें लिखी जाती हैं वो बाइनरी के जुबान के अंदर लिखी जाती हैं. दैट इज आल्सो कॉल्ड द ऑब्जेक्ट कोड. यानी बाइनरी के अंदर जो हम कोड लिखेंगे कंप्यूटर के ऊपर वो हमारा ऑब्जेक्ट कोड कर देगा. और ये कोड कंप्यूटर बहुत तेजी से चला सकता है. इट एग्जीक्यूट वेरी फास्ट, क्योंकि ये कंप्यूटर की अपनी जुबान है, इसको ट्रांसलेट करने की जरूरत नहीं होती, इस वजह से ये फास्ट चलता है. और ये मशीन स्पेसिफिक होगा, यानी हर मशीन से, एक मशीन से दूसरी मशीन के मुताबिक अलग होगा. डेल के सिस्टम पे या HP के सिस्टम पे या डेल के ही दो मुख्तलिफ मॉडल का मशीन लैंग्वेज जो है वो अलग होगी, क्योंकि उसके अंदर हार्डवेयर में चेंजिंग है. जब भी हार्डवेयर में तब्दीली आएगी मशीन लैंग्वेज दूसरी मशीन लैंग्वेज से तब्दील होगी. इसको हम फर्स्ट जनरेशन ऑफ लैंग्वेज भी कहते हैं. दूसरी किस्म की लैंग्वेज जो लो लेवल लैंग्वेज में गिनी जाती है जिसे हम असेंबली लैंग्वेज कहते हैं, ये सिंबॉलिक लैंग्वेज कहलाती है और इसके कोड को निमोनिक कोड कहते हैं. और निमोनिक कोड जो लिखा जाता है ये कुछ मखसूस अल्फाज के अंदर, जैसा कि सब्ट्रैक्ट को SUB के साथ, एडिशन को ADD के साथ और इस तरह ऑब्लिगेशन लेटर्स में लिखा जाता है. ईजियर टू मॉडिफाई देन द मशीन लैंग्वेज है, यानी यूजर इसको थोड़ा सा बेहतर तरह समझ सकता है, कुछ उसके करीब है. इस लैंग्वेज को हम सेकंड जनरेशन लैंग्वेज कहते हैं. ये अब हम अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ चलते हैं. हाई लेवल लैंग्वेज, ये लैंग्वेज क्लोज टू ह्यूमन लैंग्वेज है. जैसे इसके कोड को हम सोर्स कोड कहेंगे. क्लोज टू ह्यूमन लैंग्वेज इसलिए है कि हाई लेवल लैंग्वेज हम आमतौर पे इंग्लिश जुबान के वर्ड्स जैसे वर्ड्स के करीब होते हैं. ह्यूमन इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है और प्रोग्राम रिटन इन अ हाई लेवल लैंग्वेज आर इजियर टू मॉडिफाई. उसको तब्दील करना भी काफी हद तक बेहतर और आसान होता है. हमारे पास मार्केट के अंदर मुख्तलिफ किस्म की हाई लेवल लैंग्वेजेस जो हैं वो मौजूद हैं, जिनके अंदर यहाँ पर फोरग्राउंड जो है वो दी गई है, दैट इज स्टैंड्स फॉर फार्मूला ट्रांसलेशन.
فارمولا ٹرانسلیشن لینگویج جو ہے یہ بالکل ہائی لیول لینگویجز میں سے ابتدا میں بنائی گئی تھی. اس کے بعد اگلی جو لینگویج ہے دیٹ از اے بیسک جو ہے بگنرز آل پرپز سمبولک انسٹرکشن کوڈ لینگویج کہلاتی ہے. یہ دوسری لینگویج ہے جو آج تک ابھی استعمال ہو رہی ہے. اس کے بعد تیسری لینگویج جو ہے وہ کوبول ہے, دیٹ از اسٹینڈس فار کامن بزنس اورینٹیڈ لینگویج. نیکسٹ لینگویج جو ہمارے پاس ہے دیٹ از اے پاسکل, جو کہ ایک سائنٹسٹ کے نام پر بنائی گئی ہے. پھر سی اینڈ سی پلس پلس, جاوا اور پائتھن. اس کورس کے اندر ہم سی پلس پلس کو لے کر چلیں گے اور اس کورس کے اندر ہم جو کوڈ استعمال کریں گے, جو کمپائلر استعمال کریں گے وہ ڈیو سی پلس پلس ہوگا. اس سے اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ڈیو سی پلس پلس کی انسٹالیشن بھی بتائیں گے کہ کس طریقے سے اس کو انسٹال کرتے, اور پھر ہم سی پلس کے اوپر کوڈنگ بھی کریں گے. اب ہمارے پاس نیکسٹ ٹاپک جو ہے دیٹ از اے سورس کوڈ. پروگرام ریٹن ان ہائی لینگویج از کالڈ اے سورس کوڈ اور سورس پروگرام کہتے ہیں. یعنی ہائی لیول لینگویج سی پلس پلس کے اندر جو کوڈ لکھا جائے گا, جاوا کے اندر, آر لینگویج کے اندر, پائتھن کے اندر جو بھی کوڈ لکھا جائے گا اس کوڈ کو ہم سورس پروگرام یا سورس کوڈ کہیں گے. یہ کیونکہ ہیومن کے قریب لینگویج میں لکھا گیا ہے اس لیے کمپیوٹر ڈائریکٹلی اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا. اس مقصد کے لیے ہمیں کمپائلر یا انٹرپریٹر ریکوائرڈ ہوگا. دوسری قسم کا جو کوڈ ہمارے پاس ہے دیٹ از آبجیکٹ کوڈ. آبجیکٹ کوڈ وہ کوڈ ہے جو کہ ڈائریکٹلی مشین لینگویج کے اندر لکھا جاتا ہے. اسے مشین کوڈ یا آبجیکٹ کوڈ کہتے ہیں. کیونکہ یہ نیٹو لینگویج آف اے کمپیوٹر ہے, کمپیوٹر ڈائریکٹلی اس کو انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے. اس کے لیے کمپیوٹر کو کسی قسم کے انٹرپریٹر یا کمپائلر کی ضرورت نہیں ہے. ابھی ہم کمپائلر اور انٹرپریٹر پر بھی بات کریں گے, لیکن یہاں یہ بات بتاتے چلیں کہ اسمبلی کا کوڈ جو ہے دیٹ از کالڈ نیمونک کوڈ, اور اسمبلی کے کوڈ کو بھی کنورٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. اور اسمبلی کے کوڈ کے لیے ہم اسمبلر استعمال کرتے ہیں جو کہ ایک پروگرام ہے جو کہ اسمبلی کے کوڈ کو آبجیکٹ کوڈ میں بدلتا ہے. سو کمپیوٹر صرف آبجیکٹ کوڈ سمجھ سکے گا. ہم اس کے علاوہ سورس کوڈ لکھ لیں یا نیمونک کوڈ لکھ لیں, اس کو کنورٹ کرنے کے لیے ہمیں کمپائلر, انٹرپریٹر یا اسمبلر ریکوائرڈ ہوتے ہیں. اس کے بعد اسٹوڈنٹ ہم ڈسکشن میں کچھ بات کمپائلر, انٹرپریٹر اور اسمبلر کے بارے میں کریں گے. یہ بھی ایک پروگرام ہوتے ہیں. کمپائلر از اے پروگرام دیٹ ٹرانسلیٹ دا سورس کوڈ انٹو آبجیکٹ کوڈ ایز اے ہول. یعنی تمام لائنز کو پڑھ کے ایک ہی دفعہ میں کمپائلر جو ہے وہ تمام لائنوں کو آبجیکٹ کوڈ میں کنورٹ کرتا ہے. کمپائلر عام طور پہ ہمارے لکھے ہوئے کوڈ کے اندر جو سینٹیکس ایرر ہوتے ہیں, جو الفاظ کی غلطیاں ہیں یا رولز ریگولیشن کی جو غلطیاں ہیں دیٹ آر کالڈ سینٹیکس ایرر, ان کو کمپائلیشن پروسیس کے اینڈ پر ایک ہی دفعہ ڈسپلے کرتا ہے اور ہمیں بتا دیتا ہے کہ کہاں کہاں پر ایرر ہے. اینڈ اٹ از اے فاسٹر دین دا انٹرپریٹر. ڈائیگرام میں دکھایا گیا ہے, ہم ایک سائڈ پہ ہائی لیول لینگویج کا کوڈ یعنی سورس کوڈ دیں گے. کمپائلر ایک پروگرام ہوگا جو ٹرانسلیٹ کرے گا اس سورس کوڈ کو آبجیکٹ کوڈ جو کہ کمپیوٹر ڈائریکٹلی انڈرسٹینڈ کر سکتا ہے اس میں کنورٹ کر دے گا. اس کے بعد انٹرپریٹر ہے. انٹرپریٹر از اے پروگرام دیٹ ٹرانسلیٹ دا سورس کوڈ انٹو آبجیکٹ کوڈ لائن بائی لائن. ایک لائن کو پڑھے گا, اس کو آبجیکٹ کوڈ میں چینج کرے گا, اور پھر دوسری لائن کو پڑھے گا, اس کو آبجیکٹ کوڈ میں بدلے گا. اس کا یہ کام ورکنگ ذرا کمپائلر کی نسبت سلو ہے کیونکہ یہ لائن بائی لائن پڑھ رہا ہے. لیکن اس کا فائدہ یہ ہے کہ جہاں جس لائن میں ایرر ہوگا مشین وہیں پر رکے گی اور یہ سافٹ ویئر انٹرپریٹر وہیں پر ہمیں ایرر بتا دے گا. سارے کو ایز اے اکٹھا کمپائلر کی طرح کمپائل نہیں کرے گا بلکہ لائن بائی لائن انٹرپریٹ کرے گا. ڈسپلے یہ ایرر کرے گا, ایرر کو ڈسپلے, سنٹیکس ایرر کو ڈسپلے کرے گا آن ایچ اسٹیٹمنٹ آف اے پروگرام. ڈائیگرام میں دکھایا گیا ہے, ان پٹ پہ ہم نے سورس کوڈ دیا ہے جو کہ ہائی لیول لینگویج میں لکھا ہوا کوڈ ہے. انٹرپریٹر ایک پروگرام ہے جو کنورٹ کرے گا اس سورس کوڈ کو
ऑब्जेक्ट कोड के अंदर, लेकिन लाइन बाई लाइन। तीसरी किस्म के जो सॉफ्टवेयर हम यूज करते हैं, दैट इज असेंबलर। असेंबलर इज अ प्रोग्राम दैट आल्सो ट्रांसलेट द निमोनिक कोड इनटू ऑब्जेक्ट कोड, यानी असेंबली जुबान में, असेंबली की लैंग्वेज में लिखा हुआ कोड जो कि निमोनिक कोड कहता है, या असेंबली कोड जो है उसको हम एज ए इनपुट देंगे। असेंबलर सॉफ्टवेयर होगा जो कि, या एक प्रोग्राम होगा जो कि ट्रांसलेट करेगा इसको ऑब्जेक्ट कोड के अंदर। सो आज के इस लेक्चर में स्टूडेंट हमने मुख्तलिफ टाइप्स ऑफ लैंग्वेज देखी हैं। लैंग्वेजेस को हम हाई लेवल लैंग्वेज और लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। लो लेवल लैंग्वेज के अंदर मशीन लैंग्वेज है और असेंबली लैंग्वेज, ये लो लेवल है। उसके बाद यूजर के करीब की लैंग्वेजेस जो हैं दे आर कॉल्ड हाई लेवल लैंग्वेज। हाई लेवल लैंग्वेज के कोड को सोर्स कोड कहते हैं और असेंबली मशीन के कोड को ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। सोर्स कोड को मशीन के कोड में बदलने के लिए हम तीन चीजें इस्तेमाल करते हैं जो कि कंपाइलर, इंटरप्रेटर और असेंबलर हैं। बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट ऐसी ही वीडियो के साथ इंशाल्लाह हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। बहुत शुक्रिया।